अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। अब बात करेंगे इस वीडियो में अफ़गान पनाहगज़ीन के हवाले से किस असम्बली में करारदाद आई है और अफ़गान पनाहगज़ीनों के लिए वो क्या खुशखबरी लेकर आई है, वो करारदाद का मतन क्या है, उसके अंदर क्या कहा गया है अफ़गान पनाहगज़ीनों से मुतल्लिक़, और इस करारदाद के बाद किस हद तक अफ़गान पनाहगज़ीनों को फ़ायदा होगा और किसकी जानिब से करारदाद पेश की गई है। इसके ऊपर बात करेंगे, इस नुक्ते के ऊपर बात करेंगे। दूसरा नुक्ता ये है कि आज तक की जो डेट है, यानी 23 अप्रैल का डाटा है, एक दिन के बाद ये डाटा अपडेट होता है, तो अब तक के जो डाटा के मुताबिक, सरकारी डाटा के मुताबिक, कितने अफ़गान पनाहगज़ीन किस सूबे किस शहर से कितने के हैं, उनमें अफ़गान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स कितने थे, उनमें गैर कानूनी तौर के ऊपर कितने थे जिन्हें भेजा गया है उनके मुल्क में बाइज़ तरीके से। तो ये दोनों नुकात के ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले इसी करारदाद वाले मौजू के ऊपर बात कर लेते हैं। तो बातें तो यही की जा रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद है और वो मुसलसल अफ़गान पनाहगज़ीनों की वापसी से मुतल्लिक़ जो वफाक की पॉलिसी है, रियासत की पॉलिसी है, उसके ऊपर अदम ताउन करती हुई नज़र आ रही थी और मुसलसल ये कह रही थी कि ये जो पॉलिसी है ये दुरुस्त नहीं है। इसके बाद पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की जानिब से अपनी पार्टी को यह हिदायत की गई कि अफ़गान पनाहगज़ीनों की पॉलिसी से मुतल्लिक़ जो सूबाई सतह की पॉलिसी है उसे अपनाया जाए, और फिर उसी को देखते हुए यह करारदाद लाने का भी फैसला किया गया। अब ये खैबर पख्तूनख्वा में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उन्होंने KP असम्बली में यह करारदाद पेश की है। यह करारदाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किस MPA की जानिब से पेश की गई है और इसमें कहा क्या गया है और इसे मंजूर किया गया है या नहीं किया गया, ये हम इसके ऊपर बात करते हैं। इसकी जो तफसीलात आई हैं हमारे साथ वो ये हैं कि करारदाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मियाँ शराफत है, उन्होंने ये KP असम्बली में यह करारदाद पेश की है और इस करारदाद के मतन के मुताबिक अफ़गान पनाहगज़ीनों की वापसी की मुद्दत में तोसी की जाए और इससे ये होगा कि इंतज़ामात करने में बेहतरी आ जाएगी। यानी वो कह रहे हैं कि आपने जो 1 अप्रैल से अब तक का जो सिलसिला जारी सारी रखा है इन्हें भेजने का, इसके अंदर मज़ीद तोसी कर दी जाए। इन्हें गिरफ़्तार करके ना भेजा जाए। जो रज़ाकाराना तौर के ऊपर नहीं जाना चाहते, आप उन्हें फ़िलहाल एक्सटेंशन दे दें, उन्हें तोसी दे दें ताकि वो अपने कारोबार को समेट लें, अपने वसाइल जितने भी उन्होंने पाकिस्तान में बना रखे थे उन्हें समेट लें, उन्हें टाइम मिल जाए और उसके बाद वो खुद ही ये फ़ैसला करें कि उन्होंने वो जाएँ तो तभी वो जाएँ, लेकिन इसके अंदर इस रूल के अंदर नरमी की जाए। अब इस करारदाद के अंदर ये कहा गया कि वापस जाने वाले अफ़गान पनाहगज़ीनों को अपने घरेलू सामान साथ ले जाने की इजाज़त भी दी जाए। ईवान ने राय शुमारी के दौरान करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया। अब ये नुक्ता समझ से बाहर है, क्योंकि अभी तक जितने भी अफ़गान पनाहगज़ीन जा रहे हैं वो तो अपने या तो घर वाला सामान बेच के जा रहे हैं या फिर वो घर वाला सामान लेकर जा रहे हैं। कितनी फुटेजेस ऐसी आपने भी देखी होंगी, तस्वीर आपने देखी होंगी कि ट्रक्स मुकम्मल तौर के ऊपर लोड हुए हुए जाते हैं, उनके अंदर घरेलू सामान होता है, चीज़ें होती हैं, तो वो घर वाला सामान तो लेके ही जा रहे हैं। मालूम नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जो करारदाद पास की है इसके अंदर ये नुक्ता क्यों शामिल किया गया। बहरहाल अब इसके करारदाद में मज़ीद क्या कहा गया है कि KP असम्बली ने मुतफ़िक़ा करारदाद के ज़रिए वफाक से अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ पॉलिसी पर नज़रसानी का मुतालबा कर दिया है। करारदाद में कहा गया है कि अवाम दहशतगर्दी से निजात चाहती है, अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ पाकिस्तान की पॉलिसी मौसर नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कह रही है कि जो स्टेट की पॉलिसी है अफ़गानिस्तान को लेकर ये दुरुस्त नहीं है, इसे मज़ीद दुरुस्त होना चाहिए, क्योंकि जो रियासत की पॉलिसी है उसकी वजह से हम अफ़गानिस्तान जैसे हमसाया मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात को ख़राब कर रहे हैं। ये PTI का नैरेटिव है। अब इसके अंदर मज़ीद ये कहा गया कि मतन के मुताबिक दोनों बरादर ममालिक के माबैन एतमाद की बहाली के फौरी इक़दामात नागुज़ीर हैं। तो ये इन इक़दामात को किया भी गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार हाल ही में अफ़गानिस्तान गए भी हैं, अफ़गान तालिबान हुकाम से मुलाकातें भी की हैं। तो पाकिस्तान तो मुमकिन कोशिश कर रहा है कि दोनों ममालिक के माबैन जो एक अदम एतमाद की फ़ज़ा है उसे दूर करे, लेकिन ताली एक हाथ से तो नहीं बचती, दोनों को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, बिलख़ुसूस अफ़गान तालिबान को। अब इसके अंदर मज़ीद ये कहा गया कि वफाक अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ पॉलिसी पर नज़रसानी करे, KP हुकूमत को अफ़गानिस्तान के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात की इजाज़त दी जाए। ईवान ने राय शुमारी के दौरान करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। ये करारदाद मंजूर कर ली गई और ये कहा गया कि KP हुकूमत को ये मैंडेट दे दिया जाए कि वो अफ़गान तालिबान के साथ जाकर मुज़ाकरात करें। KP हुकूमत को ये मैंडेट दे दिया जाए कि वो अफ़गान पनाहगज़ीनों से मुतल्लिक़ जो पॉलिसी है उसको बनाए। तो ऐसा होता नहीं है। ये किसी फ़िक्शनल दुनिया का तो हिस्सा हो सकता है, क्योंकि ये सभी को मालूम है, ये तयशुदा रूल और ज़ाब्ता है कि इस तरह की जो पॉलिसीज़ होती हैं ये वफाक का इस्तेहक़ाक़ होता है, ये स्टेट का इस्तेहक़ाक़ होता है। इसमें सूबाई हुकूमतों का किरदार ऐसी करारदाद की हद तक ले आना
پاس کروا لینا یہ تو ٹھیک ہے کہ ٹھیک ہے آپ قرارداد لیں منظور کروا لیں پاس کروا لیں معاملہ ختم، لیکن جو پالیسی وفاق نے آپ کو کہہ دی ہے کہ افغان پناہ گزینوں کو بھیجنا ہے تو پھر آپ کو بھیجنا پڑے گا، اس کا اس قرارداد سے اس پالیسی کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا انٹل کہ وفاق اگر اپنے اس پالیسی سے پیچھے ہٹ جائے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت مسلسل یہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی بھی طرح افغان پناہ گزینوں کا جو معاملہ ہے اس کے اندر سست روی لائی جائے یا پالیسی کو مزید تبدیل کیا جائے، اس میں لچک دکھائی جائے۔ اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں کس صوبے کس شہر سے جو ڈیٹا آیا ہے، سرکاری ڈیٹا، یہ پورا گراف ہے جو آپ نے تصویر تھمبنیل میں بھی دیکھی ہے، اس کے مطابق جو ڈیٹا سرکار کی طرف سے آیا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، پھر مزید بھی کچھ مدرجات کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ اس ڈیٹا میں یہ بتایا گیا ہے کہ جی افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز طورخم راستے کے ذریعے سے جو گئے ہیں وہ ان کی تعداد 727 ہے۔ یہ میں جو ڈیٹا بتا رہا ہوں یہ آج تک کا ڈیٹا ہے، معذرت کے ساتھ یہ آج تک کا ڈیٹا ہے جو ابھی تک آیا ہے سرکار کی طرف سے۔ اب اس میں غیر قانونی طور کے اوپر جو گئے ہیں وہ 1571 گئے ہیں، اور اسی طرح اب آگے اگر بات کر لی جائے، ہاں بس یہ نمبرز ہمارے پاس یہ آئے ہیں، اس کے علاوہ دیگر شہروں سے جو صوبوں سے آئے ہیں وہ اس کی بات ہم کر لیتے ہیں۔ اب یہ مکس ہیں، یہ آپ یاد رکھیے گا 727 یا 1571 گئے ہیں، یہ ایسا نہیں کہ خیبر پختونخوا سے گئے، یہ مختلف صوبوں سے گئے ہیں۔ اب اس کے اندر یہ بتایا گیا ایک ایک کر کے، اب اس میں بتایا گیا کہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر پنجاب سے 61 گئے ہیں، غیر قانونی 86 گئے ہیں۔ اب مجموعی طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر پنجاب سے 7656 جا چکے ہیں، اور غیر قانونی جو ہیں وہ 9837 انہیں بھیجا جا چکا ہے۔ اب اسی طرح جی بی سے فقط ایک افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر گیا ہے اور ایک ہی غیر قانونی گیا ہے، یعنی 2، یہ آج کا ڈیٹا ہے۔ اب اس میں آزاد جموں کشمیر سے جو نمبر آیا ہے اس میں افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر 72 گئے ہیں، اور غیر قانونی طور کے اوپر جانے والوں کی تعداد 74 ہے، اور مجموعی طور پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر ابھی تک آزاد جموں کشمیر سے 594 گئے ہیں، جبکہ غیر قانونی افغان پناہ گزین جو ہیں ان کی تعداد 571 ہے جنہیں ان کے ملک میں بھیجا گیا ہے۔ اب اسی طرح اگر بات کر لیں پشاور کی، پشاور میں آج کا ڈیٹا یہ کہتا ہے کہ جی افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر 68 گئے ہیں 68، اور غیر قانونی جو ہیں وہ 51، حالانکہ سب سے بڑی جمعیت ہی خیبر پختونخوا میں ہے، اور وہاں پر جو نمبرز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اسی طرح لنڈی کوتل یہ بارڈر ایریا ہے، یہاں سے بھیجا گیا ہوگا یقیناً، یہاں سے 422 لوگوں کو بھیجا گیا ہے۔ اس میں بہت سارے والنٹیئرز بھی ہیں جو خود رضاکارانہ طور کے اوپر گئے ہیں، اس میں 594 تعداد بتائی جا رہی ہے افغان سٹیزن کارڈ کی، یہ خود گئے ہیں۔ غیر قانونی جو تھے وہ 1360 ان کی تعداد بتائی جا رہی ہے۔ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر جو رضاکارانہ طور کے اوپر ابھی تک جا چکے ہیں ان کی تعداد 1956 ہے۔ اسی طرح جو غیر قانونی طور کے اوپر جو خود گئے ہیں ان کی تعداد بتائی جا رہی ہے کہ تقریباً کوئی 50,000 بنتی ہے۔ یہ مجموعی طور کے اوپر ڈیٹا 1 اپریل سے۔ اب یہ سرکار کا ڈیٹا ہے، اب اس کے اندر آپ کے سامنے ہی ہیں جو چیز میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، تو یہ اب تک کا ڈیٹا آ گیا ہے کہ اس کے مطابق یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ اس وقت جا چکی ہیں۔ اب اس کے اندر آپ کے سامنے ہیں کہ پنجاب سے کس طرح جا رہے ہیں، خیبر پختونخوا سے کس طرح جا رہے ہیں۔ پھر وہی بات ہے کہ اس میں سندھ کا ڈیٹا نہیں آ رہا، اس میں بلوچستان کا ڈیٹا نہیں آ رہا، کیونکہ معلوم نہیں ہے کہ یہ صوبے انفارمیشن کیوں نہیں دے رہے ہیں یا ان کا ریکارڈ اس طرح سے کیوں نہیں مل پا رہا۔ بالخصوص بلوچستان کی صورتحال اور خیبر پختونخوا کی جو صورتحال ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے۔ پنجاب سے بھی جا رہے ہیں، لیکن میں نے آپ کو کہا تھا کہ کچھوے ہی کی چال کی پالیسی ہے، اور کیونکہ ریاست یہ سمجھتی ہے کہ بہت بڑا چیلنج بھی ہے ایک ایک کی نشاندہی کرنا، چیزیں کرنا، کیونکہ سسٹم کے اندر یہ لوگ بیٹھ چکے ہیں تو مشکلات بھی پیش آ رہی ہے، لیکن سست روی کا یہ شکار عمل ہے، ضرور ہے، کچھوے کی چال سے چل رہے ہیں لیکن انہیں بھیجا ضرور جائے گا۔ تو یہ 2 نکات تھے، انفارمیشن تھی جو آپ تک پہنچانا مقصود تھی۔ ایک یہ کہ کے پی اسمبلی میں قرارداد منظور کر لی گئی ہے افغان پناہ گزینوں کی پالیسی سے متعلق، مگر اس میں اس کا اثر کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا انٹل جب تک وفاق کوئی فیصلہ نہیں لے لیتا۔ ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت صوبائی سطح کے اوپر ہے، وہ اس معاملے کے اوپر وفاق کی جو پالیسی ہے اس سے زیادہ سنجیدہ نہ لے۔ وہ آپ کے سامنے ہیں نمبرز کہ 50-40 اگر ایک دن میں اتنے بڑے صوبے سے اور اتنی بڑی جمعیت جہاں پر افغان پناہ گزینوں کی رہ رہی وہ جائیں گے تو آپ کو اس سے خیبر پختونخوا کی حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ ہو جائے گا۔ تو یہ اب تک کی معلومات ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اس سے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اظہار خیال کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔